नूरीन रोकती रह गई, मगर महरू बीबी ने बज़्द होकर राफील को पैसे दे दिए। राफील बाहर आ गया। उसका दिल तो बिल्कुल न था कि माँ, बाप और बहन को छोड़कर जाए, मगर वो इनकार भी न कर सकता था। फिर उसने खाने पीने की चीज़ें लें और घर आ गया। वो चीज़ें अपनी बहन ज़रक़ा को दें। दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि मैं आपको हर रोज़ ऐसी ही कहानियाँ सुनाती रहूं, तो एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, सिर्फ मेरे लिए। देखें, इतनी प्यारी सी दरख्वास्त कर रही हूं, सब्सक्राइब कर लो ना, प्लीज़। चलो, कहानी शुरू करते हैं। ज़ुरक़ा ने पूछा, इतने पैसे तेरे पास कहाँ से आए? तो उसने सारी तफसील बता दीन। ज़रक़ा बोली, राफील, तू अब सच्ची शहर जाए गास के लहजे में इश्तियाक था। राफील होले से बोला, अब अब्बा को पता होगा, वो कह दें तो। ज़रक़ा हनस दी, क्योंकि उतना तो ज़रक़ा को भी पता चल चुका था कि छोटी चौधराइन रोमाना और उसके बाप फरीद के दरमियान जो कुछ है, वो सबको मालूम हो चुका है। अब उसकी माँ को भी पता है। जब इतना कुछ हो रहा है, तो राफील को अब्बा भी ज़रूर भेज देंगे। ये कौन सी बड़ी बात है? इस बारे में ज़ुरक़ा ने राफील से कोई बात न की। फिर राफील को दरवाज़ा खटकने की आवाज़ सुनाई दी। बाहर आकर देखा तो मासी बरकत थी। उसने कहा कि तुझे रोमाना बीबी बुला रही है। वो सीधा हवेली पहुंच गया, सीधा रोमाना बीबी के पास गया। रोमाना बीबी ने कहा, राफेलजा, अपने अबा को बुलाकर उसे कह कि छोटी चौहद राइन बिला रही हैं। अच्छा जी कहकर वो भींसों वाले इहाते की तरफ चल पड़ा, जहां उसका अबा मौजूद था। दोपहर का वक्त हो रहा था। वो आहस्ता आहस्ता चलते हुए जा रहा था और अहाते पहुंच गया। जानवर सारे दरख्तों के नीचे छांव पर बंधे हुए थे। वो अपने बाप को ढूंढता हो माल खाने के कमरों की तरफ आ गया, जहां जानवरों की देखभाल करने वाले मुलाजिम रहते हैं और सूते थिया भी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो दूसरे कमरे से हल्की हल्की आवाज़ें और सांसों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। वो खामोशी से खिड़की के करीब आया तो माँ और बाप साथ थे। नूरीन की आवाज़ आई, जल्दी करो ना, अब तो बस हो चुकी है मेरी, मुझे देर हो रही है। रोटी देने आई थी मैं, बस इतना ही काफ़ी था। मुझे शावर करना पड़ेगा और अभी हवेली भी जाना है। रोमाना बीबी को पता चल गया तो वो कहेंगी कि फरीद से कहो कि मौके देख मुझे मिलने आए। बाप ने कुछ जवाब न दिया। नूरीन हंसने लगी। राफील को हल्का सांजर आ रहा था, ज्यादा अंदर वो झांक नहीं सकता था। नूरीन ने कहा, जोर से मुकम्मल होने लगी हूँ। फरीद बोला, अंदर ठीक है या बाहर रिपोर्ट फरागत जारी करवानी है? हूँ। नूरीन बोली, अंदर ही छोड़ दे उसे और रहने दे उसे वहां ही। और हाँ, रोमाना बीबी को अंदर ना छोड़ना पानी। अगर कोई मसला हो गया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी तुम्हारे लिए। फरीद बोला, ठीक है। दोनों की बातों की आवाज़ रख गई और हर तरफ खामोशी छा गई। कुछ देर बाद वो उठ खड़े हुए। राफील ने फौरन समझ लिया कि ये उनका ज़ाती मामला है। उसने कान बंद कर लिए और चुपके से वापस निकल आया। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था, चेहरा सर्ख हो गया था। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उस तरह भी होता है। वह फौरन बाहर निकल गया और वहां से वापस भागकर इसी रास्ते पर आ गया जहां से पहले आया था। वो फिर इहाते की तरफ चल पड़ा। सामने से उसे माँ आती दिखाई दी। वो रक गई। उसने राफील को देखकर इससे पूछा, तू उस वक्त क्या करने आया है यहाँ? राफील ने बताया कि उसे रोमाना बीबी ने भेजा है कि अपने अबा को बुलाकर लाओ। नूरीन ने फरीद को आवाज़ लगाई, हवेली से पैगाम आया है अवर, तुझे छोटी चौहदराइन बुला रही हैं। फरीद ने वहीं से जवाब दिया कि उन्हें कहना कि शाम को आओगा, अभी कुछ काम रहता है। वो दोनों माँ बेटा घर आ गए। नूरीन ने बर्तन अंदर रखे और ज़ुरक़ा से कहा कि मुझे कपड़े दो, गर्मी बहुत है, मैं शावर लेने जा रही हूँ। और राफील से बोली कि तू हवेली जाकर रोमाना बीबी को अपने अबा का पैगाम दे। अगर मेरा पूछे तो कहना कि अम्मा के सर में दर्द है और वो सोई पड़ी है, मैं शावर लेकर कुछ देर आराम कर लूँ। राफील हवेली की तरफ चल पड़ा और हवेली पहुंचकर रोमाना बीबी को फरीद का पैगाम देकर घर आ गया था और कमरे में लेट गया। उसकी आंख लग गई। शाम का अंधेरा छा रहा था। वो उठा चेहरा धोकर
حسب معمول حویلی آ گیا۔ ابھی وہ صحن میں پہنچا تھا کہ اس کی ماں نے آواز دی، رافیل اوپر سے لکڑیاں تو لے آ۔ خوبصورت بلوری آنکھیں تیکھے نین نقش، دراز قد موٹے اور گولو مولو۔ مہرو بیگم نے شاور کر کے اب وہ ٹاول سے خود کو خشک کر رہی تھی۔ رافیل آہستہ آہستہ سے سیڑھیوں سے اتر رہا تھا کہ اسی وقت عذرا ماچھن دروازے سے باہر نکل کر سیڑھیوں کی طرف آئی۔ اس نے رافیل کو سیڑھیوں سے اترتے ہوئے دیکھ لیا۔ ایسے سمجھ آ گئی تھی کہ رافیل سیڑھیوں پر کیوں چڑھا ہوا تھا، کیونکہ روشند ان کی جلتی ہوئی لائٹ بتا رہی تھی۔ عذرا کو دیکھ کر رافیل کا حلق خشک ہو گیا تھا۔ عذرا نے اسے بازو سے پکڑ لیا اور بولی، آوے کمینے اوپر کیا کر رہا تھا؟ رافیل سے ڈر کے مارے کوئی بات ہی نہیں ہو رہی تھی۔ وہ چپ کھڑا رہا۔ بولتا کیوں نہیں؟ رافیل آہستہ سے بولا، غلطی ہو گئی، معافی دے دو۔ مجھ سے کیوں معافی مانگ رہا ہے؟ چوہدریوں سے معافی مانگ جن کی عورتوں کو دیکھتا ہے۔ یہ تمیز سکھائی ہے تجھے تیری ماں نے؟ ٹھہر تو سہی، آج بتاتی ہوں تیری ماں اور تیرے باپ کو، لیکن چودھریوں کو نہیں بتاتی، وہ تجھے مار ڈالیں گے، لیکن تیرے گھر ضرور بتاؤں گی۔ ایک بار تو رافیل کی ٹانگیں کانپنے لگ گئی تھیں کہ یہ اب اس کی شکایت اس کے گھر والوں کو ضرور لگاؤ گی۔ اچانک رافیل کے دماغ میں بات آئی۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے تو میری شکایت میرے گھر لگا۔ میں تیری اور چوہدری نہال کی بات چاچے بالو کو اور بڑے چوہدری صاحب کو بتاؤں گا۔ عذرا کو جیسے بچھو نے کاٹ لیا کو کیا بتائے گا۔ عذرا ہکلا کر بولی، رافیل، یہی کہ چوہدری نہال تیرے گھر آ کر آگ کرتا ہے۔ عذرا کا رافیل کے منع سے آگ کا لفظ سن کر حیران ہو گئی۔ وہ تو اسے بچہ سمجھتی تھی، مگر یہ تو بڑی چیز نکلا۔ وہ اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے بولی، تجھے یہ سب کس نے بولا؟ رافیل بولا، مجھے کسی نے نہیں بتایا۔ غدار بولی، تو پھر تم اتنی بڑی بات کیسے کہہ رہے ہو جب تمہیں کسی نے نہیں بتایا؟ رافیل نے کہا، میں نے خود تم دونوں کو دیکھا ہے۔ عذرا کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، حیرت سے بولی، کب؟ رافیل نے اسے بتایا کہ جس دن وہ ٹیوب ویل سے کپڑے اٹھوا کر ساتھ لایا تھا، اس دن۔ پھر اس نے سارا دیکھا منظر بتا دیا۔ عذرا تمہارے شرم کے پانی پانی ہو گئی۔ وہ بولی، دیکھ تو اچھا بچہ ہے، یہ بات کسی کو مت بتانا۔ میں بھی کسی کو کچھ نہیں بتاؤ گی غسل خانے والی بات کا، اور تجھے انعام بھی دوں گی۔ اس نے اپنی جان بچنے پر سکھ کا سانس لیا۔ عذرا نے رافیل سے پوچھا، تم نے یہ بات کسی کو بتائی تو نہیں؟ رافیل نے کہا، بالکل بھی نہیں۔ حالانکہ اس نے یہ بات اپنے یار گلشن کو بتائی تھی اور اس نے شادو کو بتایا تھا، مگر یہاں اب اس نے جھوٹ بول دیا۔ عذرا بولی، اچھا لکڑیاں اٹھا، تجھے تیری ماں نے بھیجا تھا اور تو ادھر اور ہی نظارے کر رہا تھا۔ اس نے مجھے کہا، پتہ کروں تو نے اتنی دیر کیوں کر دی ہے؟ وہ بولا، اب ماں کو یہی کہنا کہ لکڑیاں پھنسی پڑی تھیں، نکالنے میں دیر ہو گئی۔ ان دونوں نے مل کر لکڑیاں اٹھائیں اور حویلی کے اندر آ گئے۔ نورین نے عذرا سے پوچھا، اتنی دیر کر دی تم نے بھی؟ عذرا بولی، لکڑیاں پھنسی پڑی تھیں، بڑی مشکل سے نکالی ہیں، رافیل سے اکیلے نہیں نکل رہی تھیں۔ عذرا کو ریشم بی بی نے آواز دی۔ وہ ان کی طرف کمرے میں چلی گئی۔ رافیل حویلی میں ماں کے پاس بیٹھ گیا۔ نورین نے پوچھا، فیل تجھے مہر و بیگم اپنے ساتھ لے کر جانا چاہ رہی، تو جائے گا ان کے ساتھ، رہ لے گا وہاں؟ رافیل پہلے تو شاید انکار کر دیتا، مگر جب سے مہر و بیگم کو دیکھا تھا، اس کے دل میں تو عجیب سے ہلچل مچی ہوئی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ وہ نظارہ کبھی ختم نہ ہو۔ اس نے کہا، اماں اگر تو کہے اور جانا پڑا تو چلا جاؤں گا۔ نورین بولی، ارے صدقے جاؤں میر ابتر۔ اپنے ساتھ لگا کر رافیل کا ماتھا چوم لیا۔ رافیل اندر سے بہت خوش ہو رہا تھا۔ ایک تو شہر دیکھنے کی خوشی، اوپر سے مہر و بیگم جیسی حسین عورت کے پاس رہنے کی خوشی تھی۔ رومانہ نے نورین سے کہا کہ رات کو رافیل کے 1-2 جوڑے کپڑے شاپر میں رکھ دینا، باقی کپڑے بھابھی خود لے کر دیں گی۔ فرید باہر چلا گیا۔ رافیل سیدھا گھر واپس آ گیا۔ اس نے زرقہ کو بتا یا کہ وہ صبح شہر جا رہا ہے۔ وہ بولی، سچی تو جا رہا ہے؟ اس نے کہا، ہاں ابا نے بھی کہہ دیا ہے۔ زرقہ بولی، رافیل تو اداس نہیں ہوگا ہمارے بغیر؟ رافیل کچھ سوچتے ہوئے،
हाँ, उदास तो हो, नगा, मगर उम्मा अबा ने कहा है जाना पड़ेगा। जुर्का बोली, अच्छा ठीक है, ध्यान से रहना, वहां कोई शरारत ना करना। राफील बोला, अच्छा ठीक है। चारपाई पर लेट गया। फिर उसे अपने यार गलशन की याद आई कि उसे अभी बता दूं सुबह तो मैंने चले जाना है। इस वक्त वो उठकर बाहर की तरफ चल पड़ा। दूसरी गली में गलशन के घर आ गया। गलशन के घर से शाद वो निकलती हुई दिखाई दी। रात का अंधेरा तो था, मगर इर्द गिर्द घरों के बल्बों की रोशनी की वजह से राफील उसे पहचान गया और हैरान भी हुआ कि वो गलशन के घर उस वक्त क्या करने आई थी। उसे देखकर शादू ने चेहरा छिपाने की कोशिश की, मगर राफेल पहचान चुका था। वो तेजी से निकल गई। राफील गलशन के घर के अंदर आया तो गलशन कमरे की तरफ जाता दिखाई दिया। राफील उसके पीछे पीछे अंदर आ गया। गलशन उसे उस वक्त देखकर हैरान रह गया था। उसने कहा, ओए राफील, तो उस वक्त खैर तो है ना? राफील, हाँ खैर है, मगर ये बता, ये साली उधर किया करने आई थी उस वक्त? और बाकी घर वाले कुधर हैं चाचा, चाची और उसकी बहन जो कि उससे बड़ी थी? गलशन, वो साथ वाले गांव में मेरे मामे के पुत्र की शादी पर गए हैं। मैंने सुबह जाना है, घर अकेला नहीं छोड़ना था। राफील बोला, हाँ वो तो मुझे। शादू को जाते हुए देखकर समझ आ गई थी कि घर अकेला क्यों नहीं छोड़ना। गलशन हंसने लग गया। राफील ने पूछा, क्या करने आई थी उस वक्त वो तेरे पास? गलशन बोला, अधूरी मुलाकात पूरी करनी आई थी। राफील ने कहा, मतलब आज दे गई तुझे? गलशन हंसते हुए बोला, हाँ दे दी है। उसे कैसे पता चला कि तेरे घर वाले नहीं हैं? गलशन ने कहा कि शाम को मैंने पैगाम भेजा था। बलू के हाथ। राफेल उसके कुंधे पर हाथ मारते हुए, बड़ा चालाक है तू। अच्छा सुन, मैं तो तेरे से मिलने आया हूं। मैं सुबह शहर जा रहा हूं, चौहद्री रियासत के साथ। आन के घर रहना है। आप मुझे पढ़ना भी वहीं है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। कहानी का अगला पार्ट सुनने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अब मुलाकात होगी आपसे अगली किस्त में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।